अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ तमाम नाज़रीन खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हाना ताला आप सबकी हिफाजत फरमाए। मुझे भी अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखा करें। आज मैं एक बहुत अहम टॉपिक पे बात करूँगा। मेरी तमाम नाज़रीन से गुजारिश है कि इसको आखिर तक, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अपने प्यारों के साथ शेयर भी कीजिएगा। शायद इस वीडियो के तवज्जुह से कोई इस्तिफ़ादा हासिल कर सके, शायद कोई नई ज़िंदगी का आगाज़ कर सके। मेरी प्रोफेशनल लाइफ के 16 साल, चाहे मैं जब से जॉब्स कर रहा हूँ या करता रहा हूँ या जब से मैं अपना काम कर रहा हूँ, मेरे 16 साल के प्रोफेशनल एक्सपीरियंस के मुताबिक वो कौन से ऐसे काम हैं, वो कौन सी ऐसी बातें हैं जिनका ख्याल रखना चाहिए, या कौन से ऐसे काम हैं जो इंसान को नहीं करने चाहिए, वो कौन सी ऐसी गलतियाँ हैं जो इंसान को नहीं करनी चाहिए। आज हम उन पे बात करेंगे। मैं रोज़ाना की बुनियाद पे आप सबके मैसेजेस रिसीव करता हूँ, उनका जवाब भी देता हूँ। आपकी ईमेल्स भी रिसीव होती हैं, उनका भी जवाब देता हूँ। आप लोगों से बात भी करता हूँ। मैंने ये अज्यूम किया कि हमारे माशरे में जो लोग भी अपनी ज़िंदगियों में नाकाम हैं, वो अपनी नाकामी की वजह दूसरों को ठहराते हैं। ज़्यादातर लोग, 95% लोग अपनी नाकामी की वजह दूसरों को ठहराते हैं, अपनी नाकामी का इल्ज़ाम दूसरों पे लगाते हैं, या फिर अपनी किस्मत को बुरा भला कहते हैं, नसीब में ही ये लिखा था या मेरी किस्मत ही इसी तरह की है। जबकि ऐसा हरगिज़ नहीं है। इंसान अगर अपनी ज़िंदगी में नाकाम होता है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ अपने खुद के किए गए गलत फ़ैसलों की वजह से नाकाम होता है। याद रखिएगा, इंसान 2 पाँव वाला जानवर है, जिसका एक पाँव उसकी तदबीर उठाती है और उसके दूसरे पाँव को उसकी किस्मत उठाती है। इंसान अपनी ज़िंदगी में नाकाम होने के बाद अपनी किस्मत को कोसता रहे या फिर अपनी नाकामी की वजह या ज़िम्मेदार दूसरों को ठहराए, ये तो ये मुनासिब ही नहीं। सबसे पहले तो ये समझ लें कि यकीनी तौर पे जब भी कोई इंसान ज़िंदगी में नाकाम होता है तो वो अपने गलत फ़ैसलों की वजह से नाकाम होता है। मैंने अपनी ज़िंदगी से ये सीखा है। अब वो कौन सी ऐसी बातें हैं जिनका हमें ख़ास ख्याल रखना चाहिए, वो कौन से ऐसे काम हैं जो हमें अपनी ज़िंदगी में नहीं करने चाहिए, जिसकी वजह से हम नाकाम होते हैं या हम नाकामी की तरफ अपने सफ़र का आगाज़ करते हैं। सबसे पहली बात जिसका ख़ास ख्याल रखें कि कारोबार जब भी किया जाए, जब भी कारोबार करें, शराकत पे ना करें, पार्टनरशिप पे ना करें। बिलखुसूस करीबी रिश्तेदार, चाहे भाई है, बहन है या कोई रिश्तेदार, सो वट, कोई भी रिश्तेदार है या दोस्त अहबाब है, कारोबार किसी भी सूरत पार्टनरशिप पे नहीं करना चाहिए इंसान को। थोड़ा कर लें, छोटे पैमाने से आगाज़ कर लें, लेकिन अपना करें। उसकी वजह यह है कि जब काम चल जाता है, इंसान है, लालची है, दोनों में से कोई एक, किसी एक की नीयत तो लाजमी ख़राब होती है, और अगर दोनों में से किसी एक की नीयत ख़राब हो गई तो नुकसान दोनों को उठाना पड़ता है। दूसरे नंबर पे, मान लिया कि आप दोनों पार्टनर जो साथ काम कर रहे हैं, दोनों बहुत ईमानदार हैं, बहुत मुखलिस हैं, अच्छी लाइफ गुजार रहे हैं, कारोबार भी आपका तरक्की कर रहा है, लेकिन क्या आप दोनों अपनी आने वाली जो नस्ल है उनकी गारंटी दे सकते हैं? क्या वो साथ में सर्वाइव कर सकेंगे? तो बाद में जो आपने अपना अपना अलग करना है कारोबार, तो बेहतर है कि आप अभी से तो छोटे पैमाने पे कर लें, लेकिन अपना खुद का शुरू कर लें। दूसरे नंबर पे जिस बात का ख्याल रखना चाहिए प्रोफेशनल लाइफ में, कभी भी याद रखिएगा, कमाने के लिए, जॉब के लिए पाकिस्तान छोड़ के बाहर ना जाइएगा। मेरी बात बहुत सुकून और इत्मीनान के साथ सुनिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा। बाहर पैसे जो है ना, आपको दरख्तों पे लगे हुए नहीं मिलते, मेहनत बाहर भी करनी पड़ती है।
ہمارے معاشرے میں جن لوگوں کا اتنا بجٹ نہیں ہے، وہ لوگ مشکل سے 4 پیسے جوڑ کے گلف، دبئی، سعودیہ یا دیگر کنٹریز میں جا سکتے ہیں، یا جو لوگ 4 پیسے انویسٹ کر سکتے ہیں وہ یورپ، یو ایس سے یا کینیڈا چلے جائیں گے، لیکن وہ کم ہیں۔ لیکن باہر جا کے جس انسان کی تعلیم کم ہے یا ہنر پاس نہیں ہے، یا مان لیا ہنر بھی ہے، وہاں جا کے کھا کے اپنے ایکسپینس پورے کرنے کے بعد آپ بچا کے پیچھے کیا بھیج دیں گے؟ 1,00,000، 1,25,000، 1,50,000۔ ٹھیک ہے، مان لیا آپ بہت بڑے 30 مار خان ہیں، آپ نے 2,00,000 روپیہ بھیج دیے، لیکن یہ سوچیں ایک دفعہ کہ اگر آپ وہی پیسے یہاں پاکستان میں رہتے ہوئے آپ ایکسپیرینس حاصل کریں، کسی کام کو سمجھ کے اس کام کو خود کریں، اپنا چھوٹا سا کوئی کاروبار شروع کریں، آپ یہاں رہ کے بھی 1,00,000، 1,25,000 روپیہ بآسانی کما سکتے ہیں۔ بہت سے ایسے کاروبار ہیں، بہت سے ایسے کام ہیں کہ اگر انسان یہاں پہ تھوڑے سے پیسے انویسٹ کرے تو وہ یہاں پہ بآسانی اپنی فیملی کے ساتھ رہتے ہوئے، اپنے گھر پہ رہتے ہوئے 1,00,000، 1,25,000 روپیہ بآسانی کما سکتا ہے۔ کوئی مشکل کام نہیں ہے، صرف انسان کام کرنے والا ہونا چاہیے۔ میرے خیال میں اگر آپ پاکستان میں رہ کے 1,00,000، 1,25,000 یا 1,50,000 روپیہ کما رہے ہیں مہینے کا، اور آپ اپنی فیملی کے پاس ہیں، اپنے ملک میں ہیں، اپنے لوگوں کے پاس ہیں، ان کے قریب ہیں، تو اس سے بڑی نعمت اور کوئی نہیں۔ دوسرے نمبر پہ وہ لوگ جو ہائیلی کوالیفائڈ ہیں، ڈاکٹر ہیں، انجینئر ہیں، وہ لوگ اگر باہر جاتے ہیں اتنا پڑھنے کے بعد، ٹھیک ہے، باہر سے اچھی ہینڈسم انکم جنریٹ کر لیں گے، لیکن جتنا وہ وہاں کما لیں گے اتنا تو نہیں، لیکن اس کے قریب وہ یہاں رہ کے بھی کما سکتے ہیں۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ایٹ لیسٹ آپ اپنے ملک کی، اپنی قوم کی خدمت تو کر سکیں گے۔ اتنا پڑھنے کے بعد اگر آپ نے اپنے لوگوں کے لیے کچھ نہ کیا، اپنے ملک کے لیے کچھ نہیں کیا، آپ کا کنٹریبیوشن کوئی نہیں، تو پھر اتنا پڑھنے کا آپ کو فائدہ کوئی نہیں۔ اور بہتر تھا کہ میٹرک کے بعد کوئی ریڈی لگا لیتے آپ۔ تیسرے نمبر پہ پروفیشنل لائف میں جس بات کا خاص خیال رکھنا چاہیے، میں والدین کو بھی کہوں گا کہ متوجہ ہوں اور یہ بات باغور سنیں، کہ اگر آپ کا بچہ سٹڈیز میں ٹھیک نہیں ہے، مشکل سے اس نے میٹرک کیا ہے، ظاہر سی بات ہے آگے وہ سائنس سبجیکٹس میں آگے اپنی سٹڈیز کنٹینیو تو نہیں کرے گا، سمپل ایف اے کرے گا یا آگے سمپلی وہ گریجویٹ ہوگا۔ تو اپنے بچے کی زندگی کے 4 سال ضائع کرنے سے بہتر ہے کہ آپ میٹرک کے فوراً بعد اپنے بچے کو کوئی چھوٹا موٹا کاروبار شروع کروا دیں، لیکن اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ وہ اپنے کاروبار کے ساتھ پرائیویٹ داخلہ بھیج کے ایف اے کرے، ساتھ اس کے بعد پھر گریجویشن اپنی مکمل کرے۔ تعلیم بھی ضروری ہے، یاد رکھیے گا، تعلیم انسان کو شعور دیتی ہے۔ چوتھے نمبر پہ جس بات کا ہمیں خاص خیال رکھنا چاہیے، کاروباری زندگی میں ایک نہ ایک دفعہ تو ایسا وقت لازمی آتا ہے کہ انسان مشکلات کا شکار ہو جاتا ہے، کاروبار میں نقصان ہو جاتا ہے۔ ایسے وقت میں نے لوگوں کو ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے دیکھا ہے، پریشان دیکھا ہے۔ بہت سے لوگوں کو میں نے سب کچھ سمیٹ کے آسمان سے نیچے گرتے ہوئے دیکھا ہے۔ بہت سے لوگوں کو میں نے دوسروں کی شکلیں دیکھتے ہوئے دیکھا ہے کہ شاید کوئی آ کے میری مدد کر دے۔ یاد رکھیے گا، گرتے ہوئے کو اٹھانے کے لیے کوئی نہیں آتا۔ یہ زندگی کی جنگ ہمیں اکیلے ہی لڑنی پڑتی ہے، یہ میں نے اپنی زندگی سے سیکھا ہے۔ کووڈ میں بہت نقصان اٹھایا میں نے بھی اپنی زندگی میں، کاروباری زندگی میں نے کووڈ میں بہت نقصان کیا، اور میں نے یہ سیکھا کہ اس زندگی کی جنگ انسان کو اکیلے لڑنی پڑتی ہے۔ یہ جو آپ کے آس پاس لوگ ہیں، یہ یا تو آپ کو مبارکباد دینے آئیں گے، یا پھر یہ آپ پر فاتحہ پڑھنے کے لیے آئیں گے۔ اس کے علاوہ ان لوگوں کا آپ کی زندگی میں کوئی عمل دخل نہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کریں، کمنٹ کریں، پیاروں کے ساتھ شیئر کریں، مجھے اپنی دعاؤں میں لازمی یاد رکھا کریں۔ بہت شکریہ آپ کا، اللہ حافظ۔